तीन निशानियाँ जब आप दोनों एक दूसरे को याद करते हैं। अगर मैं आपको बताऊं कि जब आप किसी को याद कर रहे होते हैं, तो मुमकिन है कि वो भी उसी लम्हे आपको याद कर रहा हो। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम व्यूवर्स के लिए दुआ है, खुसूसी तौर पर उनके लिए जो मेरी वीडियोस देखते हैं और मोहब्बत भरा कमेंट भी करते हैं। है अल्लाह, हमने अपने वो सारे फैसले तुझे सौंपे हैं जिनकी मसाफतें हमें मालूम नहीं, वो रास्ते जिनकी मंजिलें हमें नज़र नहीं आती, वो उम्मीदें कि जिनका बरहाना महाल लगता है, वो दुआएं जिनकी कबूलियत का वक्त हम नहीं जानते, वो नेमतें जिनके उसूल के असबाब मैसर नहीं। तो अपनी सिफात की बरकत से उन सब को पूरा कर दे। उन मोहब्बतों में सुकून अता फरमा जो आपकी बारगाह में महबूब है, और उन मोहब्बतों से दूर कर दे जो हमारे हक में बेहतर नहीं है। है अल्लाह, तमाम बे औलादों को नेक साले औलाद अता फरमा। जो बहन भाई कॉमेंट्स में दुआ के लिए बोलते हैं, है अल्लाह, हम सब की दुआओं को उनके हक में कबूल फरमा। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कॉमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। आज मैं आपको तीन ऐसी ख़ास निशानियां बताने जा रही हूँ जिससे साबित होता है कि आप दोनों एक ही वक्त में एक दूसरे को याद कर रहे हैं। ये महज इत्फाक नहीं है, बल्कि ये आपकी तवानाई और दिमाग के दरमियान एक मजबूत ताल्लुक है। हम अक्सर सोचते हैं कि हम ही किसी को याद करते हैं, लेकिन कायनात हमें ये बताने के तरीके ढूंढ रही है कि यह एहसास दोनों तरफ से है। इसके बाद जब भी ये निशानियां जाहिर होंगी, आप समझ जाएंगे कि वो भी आपको याद कर रहा है। तो आइए जानते हैं उन पुरअसरार लेकिन हकीकी निशानियों के बारे में। सबसे पहली लेकिन सबसे ज़्यादा मौसर निशानी ये है, अगर आप किसी को गहराई से याद कर रहे हैं, वो बार बार ख्वाब में दिखता है। ख्वाब सिर्फ बेकार ख्यालात नहीं होते। जब आप किसी को ख्वाब में बार बार देखते हैं, ख़ास तौर पर वाज़े और तफसीली ख्वाब, तो ये इस बात की इलामत है कि आपकी तवानाई का राब्ता उनसे बहुत मजबूत है। और दिलचस्प बात यह है कि अक्सर ऐसा होता है कि आप दोनों लोग एक ही रात को एक दूसरे को ख्वाब में देखते हैं। जब दो लोग गहराई से जुड़े होते हैं और एक दूसरे को याद करते हैं, तो उनके दिमाग एक दूसरे से बातें करते हैं। आप अपने ख्वाबों में उसे देखते हैं और मुमकिन है कि वो भी उस वक्त आपको ख्वाब में देख रहा हो। दूसरी निशानी ये है कि आप अपने जिस्म में कुछ महसूस करते हैं और जज्बात उभरने लगते हैं। ये सबसे पुरस्रार लेकिन एक हकीकी निशानी है कि जब कोई आपको बहुत याद कर रहा होता है, तो आप उसे अपने जिस्म में महसूस कर सकते हैं। अचानक बगैर किसी वजह के आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है, आपको गर्मी और सुकून का एहसास होता है। कभी कभी आपको अचानक जज्बात महसूस होते हैं, बगैर किसी वजह के खुशी, पुरानी यादें या इज़्तिराब होने लगता है। आप अपना काम कर रहे होते हैं और अचानक आप बहुत जज्बाती महसूस करने लगते हैं। ये उस शख्स की तवानाई है जो आप तक पहुंच रही है। साइंस में इसे तवानाई की एक शक्ल कहा जाता है। उसे एक दूसरे के साथ जुड़ना कहते हैं। जब दो लोग एक दूसरे के साथ गहरा ताल्लुक रखते हैं, तो उनकी तवानाइयाँ मिल जाती हैं और उनके मजबूत जज्बात एक दूसरे में मुंतकिल होते हैं, चाहे वो एक दूसरे से कितने ही दूर हों। आप देखेंगे कि ये एहसासात अचानक नहीं होते, ये अक्सर किसी खास वक्त पर होते हैं, जब दूसरा शख्स वाकई आपकी परवाह करता है। अगर आप थोड़ी सी तवज्जो दें, तो आप इन बातों को पहचान सकते हैं। तीसरी अलामत, चीज़ों का बार बार दोहराना और बार बार इशारे मिलना। ये इस बात का इशारा है कि तुम दोनों के दरमियान एक रिश्ता है। अगर आप किसी को याद कर रहे हैं, तो आपको बार बार निशानियां नज़र आएंगी। उसका पसंदीदा गाना बार बार चलने लगता है, आपको हर जगह उसका नाम नज़र आने लगता है, उसकी पसंदीदा चीज़ें बार बार आपके सामने आने लगती हैं। सबसे ज़्यादा मौसर निशानी ये कि आप ऐसे लोगों को बार बार देखते हैं जो उसकी तरह नज़र आते हैं। आप एक हजूम वाली जगह पर हैं, अचानक आपको लगता है कि आपने उसे देखा है, लेकिन वो कोई और होता है। ये कायनात का तरीका है आपको याद दिलाने का, बार बार ऐसे हालात में जाना जो आपको उसकी याद दिलाते हैं। याद रखें, शऊर और तवानाई का
ایک دوسرے میں تبدیل ہونا ایک سچ ہے۔ جب آپ کسی کو گہرائی سے یاد کرتے ہیں تو آپ انجانے میں توانائی بھیجتے ہیں۔ یہ توانائی لہروں کی طرح سفر کرتی ہے اور دوسرے انسان میں منتقل ہوتی ہے۔ وہ انسان سوچ سمجھ کر اسے محسوس نہیں کرتا، لیکن اس کا اثر اندر سے ہوتا ہے۔ ان علامات کو پہچاننے کے لیے آپ کو ہوشیار اور باخبر رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنے جذبات اور احساسات پر توجہ دیں، ان چیزوں کو غور سے دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ کب اور کیسے یہ سگنلز آ رہے ہیں۔ جب کوئی میسج آئے تو دھیان دیں کہ آپ اس وقت کیسا محسوس کر رہے تھے۔ جب خواب آئیں تو ان کی تفصیلات یاد رکھیں۔ جب آپ کے جسم میں کچھ محسوس ہو تو وقت اور جگہ نوٹ کریں۔ آہستہ آہستہ آپ ان چیزوں کو پہچاننا سیکھ جائیں گے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ حقیقی علامات اور تصور میں کیا فرق ہے۔ حقیقی علامات میں ایک جیسی بات ہوتی ہے اور وہ اکثر سوچے سمجھے بغیر ظاہر ہوتی ہے۔ آئیے سمجھتے ہیں کہ سچی نشانیاں کون سی ہوتی ہیں۔ جسمانی احساسات جن کی وضاحت نہیں کی جاتی۔ ایک ساتھ بہت سے اشارے ملنا اور دوسرے انسان کا بھی ماننا، یہ صرف تصور ہے کہ آپ ہی اس کی ترجمانی کر رہے ہیں۔ عمومی احساس اور ہر چیز میں زبردستی رشتہ بنانا، زیادہ سوچنے کا نتیجہ اور کوئی حتمی ثبوت نہیں۔ جب آپ ان علامات کو دیکھیں تو سمجھ لیں کہ یہ رشتہ سچا ہے۔ آپ اکیلے نہیں ہیں، وہ بھی محسوس کر رہا ہے۔ اس سے آپ کو کچھ ذہنی سکون ملے گا۔ اگر حالات ٹھیک ہیں تو آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں، ایک مختصر پیغام بھیج سکتے ہیں، لیکن مایوس یا ضرورت سے زیادہ کام بالکل نہ کریں۔ اسے سادہ اور سیدھا رکھیں۔ اگر ابھی بات کرنا ممکن نہیں، شاید رشتہ ٹوٹ گیا ہے یا حالات مشکل ہیں، تو یقین رکھیں صحیح وقت پر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ اس رشتے کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو تصور کریں کہ آپ اس شخص کو اچھی توانائی بھیج رہے ہیں۔ پیار، امن اور خوشی کی خواہشات بھیجیں۔ اس خوبصورت رشتے کے لیے شکر ادا کرتے رہیں۔ اچھا سوچیں اور اچھا بولیں اور بھروسہ رکھیں کہ جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ یہ نشانیاں صرف یہ نہیں بتاتی کہ وہ آپ کو یاد کرتا ہے، وہ یہ بتاتی ہیں کہ آپ کے درمیان دل سے دل کا رشتہ ہے۔ ایسے رشتے بہت نایاب اور قیمتی ہوتے ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا رشتہ ابھی کس مرحلے پر ہے۔ یہ رشتہ آپ کی زندگی میں کسی وجہ سے ہے۔ آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں یا شاید یہ شخص آپ کا حقیقی ساتھی ہو۔ کائنات ہمیشہ پر اسرار طریقے سے کام کرتی ہے، لیکن ایک اہم بات یہ ہے کہ ان علامات کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی کی حدود کو پار کریں۔ اگر کسی نے واضح طور پر کہا ہے کہ انہیں کچھ وقت چاہیے تو ان کی اس بات کا احترام کریں۔ آپ ان علامات کو کسی کے ساتھ جنون میں مبتلا نہ ہونے دیں، کیونکہ اچھے رشتے میں احترام سب سے اہم چیز ہے۔ ان علامات کو سکون کے لیے استعمال کریں، کسی کی جگہ یا زندگی میں زبردستی دخل اندازی نہ کریں۔ کبھی کبھی فاصلوں کو بڑھانا پڑتا ہے تاکہ ہم بڑھ سکیں۔ اگر آپ دونوں واقعی ایک دوسرے کو یاد کرتے ہیں اور اگر یہ نشانیاں آپ کو ظاہر ہو رہی ہیں تو یقین رکھیں صحیح وقت آنے پر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ صبر کریں، بھروسہ رکھیں، دعائیں کرتے رہیں۔ اپنے آپ کو بہتر بنانے کے لیے خود پر کام کریں۔ اچھے لوگ خود بہت آپ کی طرف کھینچے چلے آئیں گے۔ یہ نشانیاں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ کچھ رشتے صرف جسمانی نہیں ہوتے، وہ دل اور توانائی سے جڑے ہوتے ہیں۔ یہ تب ہوتا ہے جب دو روحیں واقعی جڑ جاتی ہیں اور پھر فاصلہ، وقت یا حالات کوئی معنی نہیں رکھتے۔ اگر آپ ان علامات کو محسوس کر رہے ہیں تو خوش ہو جائیں کہ آپ کو ایک خوبصورت رشتے سے نوازا گیا ہے۔ اس سے پیار کریں، اس کا احترام کریں اور اس کی قدر کریں۔